जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, जिन्हें फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर भी कहा जाता है, उन्होंने सीधा डायरेक्ट पैगाम दिया है इंडिया को। सो फर्स्ट टाइम आई थिंक इफ पाकिस्तानी जनरल जो है ना, वो बात कर रहे हैं और डायरेक्ट बात कर रहे हैं, बड़ी सीधी सीधी खरी खरी बातें कर रहे हैं। और उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने सीधी सीधी ये बात की है कि भाई जो है, इंडियन जो फौज है वो बिल्कुल तैयार थी हमारे साथ लड़ने के लिए, और वो लड़े भी। और अब इंडिया की जो लीडरशिप है वो ये ना कहे कि पाकिस्तान के साथ 3 मुल्क थे या 4 मुल्क थे। आज वो बेसिकली नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में खिताब कर रहे थे, और उन्होंने वहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी और वॉर कोर्स जिन्होंने कंप्लीट किया, मेरा ख्याल है डिफरेंट सर्विसेज के लोगों, वहाँ पे खिताब किया। और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने वो जिसे कहते हैं ना, जो सेंट्रलिटी है और जो मेंटल प्रिपेयर्डनेस है और जो ऑपरेशनल क्लैरिटी है पाकिस्तान की फ़ौज की, उसके बारे में बात की। और उन्होंने कहा जी कि हम इंस्टीट्यूशनली बड़े एम्पावर्ड हैं, इंस्टीट्यूशनली बड़े प्रोफेशनल हैं। और दूसरी बात ये भी है कि ये जो सिविल मिलिट्री साइनर्जी पाकिस्तान के अंदर बड़ी तगड़ी है। तो फील्ड मार्शल ने इस चीज़ को जब कमेंट किया तो उसको वो इंडिया को ये कह रहे थे कि इंडिया की जो लीडरशिप है वो ये क्यों कहती है कि हम तैयार नहीं थे। वो क्यों ये कह रहे हैं कि हम वो जिसे कहते हैं ना, हमें पता नहीं था कि टर्की पाकिस्तान के साथ है। सो वो इंडिया ने बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि आप तो 2 फ्रंट वॉर की बात करते थे, तो वेयर इज 2 फ्रंट वॉर? आप कहते थे हमेशा 2 फ्रंट वॉर है, ठीक है जी, आप हमेशा कहते थे 2 फ्रंट वॉर। तो 2 फ्रंट वॉर जब आप तैयार थे तो फिर आप लड़ते लड़ते में हुए आपको क्या हुआ है? सो हम तो नहीं कहते कि चीन जो है वो हमारे साथ शाना बेशाना शोल्डर टू शोल्डर लड़ेगा। चीन पाकिस्तान दुनिया में ममालिक पाकिस्तान की मदद इसलिए करते हैं बिकॉज उनका नेशनल इंटरेस्ट है। मुझे ये बताएं कि जब चीन जो है वो ये कहता है कि पाकिस्तान जो है वो हमारा, हम उसकी सॉवरेनिटी और उस सब को प्रोटेक्ट करेंगे, तो बहुत सारे और मुल्क दुनिया में हैं जो इंडिया को भी कहते होंगे कि हम आपके साथ ये करेंगे। तो इसमें कोई ऐसी बुरी बात नहीं है जिसको मैं समझता हूँ कि वो जिसे कहते हैं ना हो। लेकिन इंडियन फौज जाहिर बात है फुल तैयार है और पाकिस्तान के खिलाफ लड़ी, उन्होंने हमला किया है, फैसला उन्होंने किया था अटैक का। दिस इज व्हाट पाकिस्तान इज सेइंग। सो जनरल आसिम मुनीर ने आज फर्स्ट टाइम ये एक नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में खिताब करते हुए इस पॉइंट को हाईलाइट किया और ये कहा कि भाई मीडिया रैट्रिक मत करें। आप कहते थे 2 फ्रंट वॉर, अब 2 फ्रंट वॉर तो आपके सामने है। ये तो अब आप क्या, इंडिया को स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी नहीं थी 3 फ्रंट वॉर की? क्योंकि आप तो वो कह रहे हैं कि देयर इज अ 3 फ्रंट वॉर थी। वो कहते हैं कि देयर वाज अ 3 फ्रंट वॉर। ठीक है जी, ये वो बातें हो रही हैं कि 3 फ्रंट थे वॉर के। सो मुझे ऐसे लगता है कि ये एक और ये पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप बातें कर रही है। जब से भारत के जो डेप्टी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कुछ कहा है, इंटरव्यू दिया है, वहाँ पे जो खिताब किया, वहाँ पे वो सारी बात है, वो एक क्वेश्चन उठाया जा रहा था कि भाई ठीक है, जैसे तैसे आप आए हैं, इट्स गुड, हम आपको अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन सवाल ये बनता है कि क्या पाकिस्तान जो है वो अपनी इस तैयारी की क्लैरिटी रखता है, तो आप भी तो अपनी तैयारी की क्लैरिटी रखते हैं। तो फिर ये जो कमेंट्स करना कि अच्छा, मजे की बात यह है कि 78 अरब डॉलर डिफेंस बजट है, पाकिस्तान तो ये कह रहा है इंडिया सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर है, पाकिस्तान ये कह रहा है इंडिया 78 अरब डॉलर उसका डिफेंस बजट है, 78 अरब डॉलर, 78 बिलियन डॉलर। पाकिस्तान का तो इतना डिफेंस बजट नहीं है। इंडिया ने को 20 अरब डॉलर का असला तो अमेरिका से खरीदा है। इंडिया ने 20 अरब डॉलर का असला तो सिर्फ अमेरिका से खरीदा है ये पिछले कुछ अरसे में। तो पाकिस्तान से फिर ये किस चीज का गिला है कि जी पाकिस्तान जो है वो उसके साथ ये मुल्क था वो मुल्क था? तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की लीडरशिप जो है वो ये कह रही है
میں اگر آپ کو پاکستان کی لیڈرشپ کا موقع بتاؤں اور میں بتاؤں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان آپ کو ظاہر بات ہے آپ لڑنا چاہتے تھے، آپ نے ہم سے لڑائی لڑی، تیاری کی، ہم نے بھی اپنی تیاری کی، آپ نے اپنے جہاز اڑائے، ہم نے بھی اپنے جہاز اڑائے، آپ نے اپنا سارا کچھ وہ جسے کہتے ہیں نا کیا، ہم نے بھی کیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس میں تو پھر سیز فائر اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تھے تو نہ کرتے، اگر آپ سیز فائر نہیں کرنا چاہتے تھے تو آپ نہ کرتے۔ آپ کیوں سیز فائر کیا آپ نے؟ یہ تو آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ نے فیصلے کیے ہیں نا، یہ کوئی پاکستان نے تو نہیں آپ کو کہا کہ سیز فائر کرو، یہ تو آپ کا فیصلہ ہے سیز فائر کرنے کا۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ ایک وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس انسٹیٹیوشنل کلیئرٹی ہے، ڈاکٹرائنل کلیئرٹی ہے، ہمارے پاس یہ سارا کچھ موجود ہے، ٹھیک ہے نا جی، یہ چیزیں موجود ہیں، یہ وہ جسے کہتے ہیں نا موجود ہیں، یہ سارا کچھ، یہ ایک کلیئرٹی ہے اس حوالے سے، ٹھیک ہے۔ لیکن what I understand and what I realize that جسے کہتے ہیں نا، جس چیز کو میں سمجھتا ہوں یا جس چیز کو میں ریئلائز کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ جی پاکستان چاہتا ہے کہ بھارت کے ساتھ وہ راستے جڑیں، لیکن یہ فیصلے انڈیا کی لیڈرشپ نے کرنے ہیں۔ انڈیا کی لیڈرشپ نہیں چاہتی پاکستان سے فیصلے تعلقات رکھنے، اور اب پاکستان کے اندر وہ غصہ ہے یار، یہاں پہ بھی لوگوں کے اندر کہ یار یہ کیا بات ہوئی، ہم ان سے ہمیشہ بات کرنا چاہتے ہیں، یہ ہم سے لڑائی چاہتے ہیں، یہ کہتے ہیں ہم حملہ کر دیں گے، یہ کہتے ہیں ہم آپ کو ایسی تیسی پھیر دیں گے، آپ ہیں کون، آپ کی اوقات کیا ہے، ٹھیک ہے نا جی، آپ کی اوقات کیا ہے، آپ ہیں کون، آپ کی اوقات، وہ یہ ہمیں کہتے ہیں، ٹھیک ہے جناب۔ سو مجھے یہ چیز ایک ڈفرنٹ انداز سے لگتی ہے کہ اب پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ انڈین لیڈرشپ کو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کے پاس ریسورسز موجود ہیں، آپ کے پاس پیسے ہیں، آپ سارا کچھ کر سکتے تھے، اگر آپ نے نہیں کیا تو یہ آپ کا فالٹ ہے۔ اور اب یہ نہ کہیں کہ جی 3 فرنٹ تھے اور 2 فرنٹ تھے اور 1 فرنٹ تھا، یہ آپ کی وہ جسے کہتے ہیں نا آپ کی لیڈرشپ کو یہ چیزیں کرنی تھی، یہ ان کے تھے۔ اور کیا آپ اپنی لیڈرشپ کی بات نہیں مانتے؟ آپ بالکل مانتے ہیں آپ اپنی لیڈرشپ کی بات، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی لیڈرشپ کی کیا وہ ہیں، لیکن پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ شاید مودی صاحب وہ کام لینا چاہتے تھے فوج سے، یہ پاکستان سمجھتا ہے۔ میں آپ کو بات بتاؤں، پاکستان ڈز انڈرسٹینڈ کہ یہ مودی صاحب فوج سے کام لینا چاہتے تھے، فوج چاہتی بھی ہے وہ سارا کچھ کرے لیکن مجبور بھی ہے، جب لڑتی ہے تو بات پھیل جاتی ہے۔ اب جنرل عاصم منیر تو نہیں پیچھے ہٹنے والے، یہ وہ کہہ رہے ہیں جی جنرل عاصم منیر از ناٹ لائک دی پریویس آرمی چیف ہو واز ٹاکنگ آف پیس، تو انہوں نے مس یوز کیا ہماری ہماری جو سپورٹ، ہمارا جو سلسلہ تھا، سب کو انہوں نے مس یوز کیا ہے۔ دس از واٹ ہی از سیئنگ، that is what he's that is what they are realizing کہ یہ سارا مس یوز کیا گیا ہے۔ it could have been much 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 وہ جسے کہتے ہیں نا ارلیئر چیزیں ڈیسائیڈ ہو سکتی تھی، بٹ لیٹس سی۔ انڈینس کو پاکستان کہہ رہا ہے کہ ہم وہ سپیس نہیں دیں گے جو یہ سپیس ہم ان کو ماضی میں دیتے رہے ہیں، اب ان کو یہ سپیس نہیں ملے گی، کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ان کا دل کرے گا یہ حملہ کریں گے، ہم ان کو اس دفعہ وہ نہیں دیں گے۔ اور انڈیا کو اس چیز کی ریئلائزیشن ہو گئی ہے۔ جب انڈیا کو امریکنز نے کہا، اگلے دن ڈاکٹر جے شنکر کی جو سٹیٹمنٹ آئی تھی وہ کیا تھی؟ ڈاکٹر جے شنکر کی سٹیٹمنٹ یہ تھی کہ ہمیں امریکہ نے یہ کہا تھا کہ پاکستان آپ پہ بہت بڑا حملہ کرنے والا ہے، ٹھیک ہے، آپ سیز فائر کر لیں۔ یہ ڈاکٹر جے شنکر نے اگلے دن سٹیٹمنٹ دی ہے، تو انہوں نے وہ سیز فائر ایکسیپٹ کر لیا۔ تو انہوں نے کہا جی کہ لیکن کنورسیشن کی آگے سے انڈیا کا موقع یہ ہے کہ کنورسیشنز دونوں پاکستان اور انڈیا کے ملٹری لیڈر، تو وہ ظاہری بات ہے وہ تو انہوں نے کرنی تھی، لیکن سعودیز اینڈ امریکنز ور آن بورڈ، سعودیز اور امریکنز آن بورڈ تھے۔ تو دیٹ از سم تھنگ ویری کلیئر، دیٹ از اے ریالٹی میری ذاتی نظر کے اندر۔ دیکھتے ہیں ہاؤ تھنگز انفولڈ، بٹ پاکستان کی آرمی چیف جو ہے وہ بڑے
کلیئر ہیں کہ ہم کلیئرٹی رکھتے ہیں، یہ 2 فرنٹ وار کی باتیں کرتے رہے ہیں اور اب یہ کہتے ہیں کہ یہ 3 فرنٹ وار